बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लम्हा न्यूज़ के साथ मैं हूं आपका मेज़बान शहजाद मलिक। नाज़रीन, आज हमारे पास एक बहुत ही खुशगवार जो ख़बर है वो ये है कि हम सब के लिए कि मुल्क की मेशत जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह आज से अपने पाँव पर खड़ी होना शुरू हो गई है और आज स्टॉक मार्केट टॉप पर गई है। और ये एक रिकॉर्ड है कि हमारी जो स्टॉक मार्केट है वो टॉप पर गई है। इसकी जो मेन वजह है वो ये है कि कल जो हमारे जो निगरान वज़ीर-ए-आज़म हैं अनवारुल्लाह काकड़ साहब और आर्मी चीफ जनाब हाफ़िज़ साहब की क़यादत में जो हमारे जो निगरान कैबिनेट के जो अहम लोग जो यूएई के दौरे पर गए हैं, वहाँ पर आपको पता है कि 25 अरब डॉलर्स की सरमायाकारी पर के मुख्तलिफ जो मुआहदे हैं उन पर दस्तखत किए गए हैं। तो कल ही वो दस्तखत हुए हैं, तो आज से जो हमारी जो स्टॉक मार्केट है वो टॉप पर गई है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये एक हमारे लिए बहुत ही खुशाइन बात है, क्योंकि जैसे हमारे मुल्क को ये अपना क्या कहते हैं एक मजबूत जमहूरी सियासी निज़ाम की ज़रूरत है, तो उसी तरह से मजबूत और जिसे को कहते हैं ना एक मजबूत मुआशी मुस्तहकम जो माशी सूरत हाल है ना, उसके बगैर मुल्क जो है वो आगे नहीं बढ़ सकता। बल्कि मैं समझता हूँ कि ये दोनों चीज़ें जो हैं वो लाज़िम व मलज़ूम है। एक मुल्क में जमहूरी अमल और मुल्क की जो माशी जो सूरत हाल उसकी मजबूती लाज़िम व मलज़ूम है। बार बार मैं अल्हम्दुलिल्लाह इसलिए कह रहा हूँ कि ये खुशाइन बात है कि कहाँ हम ये सुना करते थे और हमारे जो मुल्क के जो दुश्मन हैं उनके मुंह में खाक, अल्लाह ताला उनको भी खाक में मिलाए, जो हमारे मुल्क के दुश्मन हैं वो कहाँ पर ये सोचते थे कि शायद खुदा न खास्ता पाकिस्तान मुआशी तौर पर जो है वो दिवालियापन का शिकार हो जाएगा। लेकिन कहाँ जो मेरे अल्लाह ताला ने हमारे मुल्क को एक मरतबा फिर जो है वो इस काबिल बना दिया है आज से कि वो हमारी मेशत जो है वो अपनी जिसको कहते हैं राइट ट्रैक पर आ गई है। तो मुल्क के जो हमारे जो बड़े जो सनतकार हैं उन्होंने भी इस अमल को नहायत खुशाइन करार दिया है। बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि वो लोग जो अपनी जिनका ख्याल था कि खुदा न खास्ता उन्होंने अगर पाकिस्तान में कारोबार करना है, सनतें लगानी है, छोटे या बड़े कारोबार करना है, पाकिस्तान में माहौल साजगार नहीं है, तो उन्हें यूएई की इस 25 अरब डॉलर की सरमायाकारी को देखते हुए अपने वतन वापस आना चाहिए और अपने ही वतन में आकर सरमायाकारी करनी चाहिए। और मैं समझता हूँ कि मुझे उम्मीद है कि अब जब तक ये निगरान हुकूमत है ये भी सरमायाकारों को जो है वो क्या कहते हैं सहूलियात मुहैया करेगी। और इसके बाद जो इलेक्शनों के नतीजे में जो भी हुकूमत आएगी वो भी सनतकारों सरमायाकारों को न सिर्फ सहूलियत देगी बल्कि उनके लिए एक साजगार माहौल जो है वो फराहम करेगी उन्हें, ताकि वो अपने मुल्क में रह कर कारोबार कर सकें। और नाज़रीन, बड़ी बड़ी सनतों के साथ साथ हमें जो छोटे जो सरमायाकार हैं ना उन्हें भी जो है ना उनकी भी हौसला अफजाई करने की ज़रूरत है, जिसको हम स्मॉल मीडियम एंड बिज़नेस कहते हैं, जो छुटको माइक्रो फाइनेंसिंग कह लें, छोटे छोटे जो काम हैं उनको भी हम फ़रोग़ दे कि ना उनको भी अपने पाँव पर खड़ा कर सकते हैं। जैसे मैं समझता हूँ कि हमें भीख देकर किसी को सिर्फ मांगने की आदत डालने की बजाय उसको कम से कम इतने पैसे दे देने चाहिए कि मैं समझता हूँ कि अगर कोई छोटा मोटा कोई भी काम, बहुत सारे काम ऐसे हैं जो आप बहुत ही थोड़ी सी रकम के साथ भी शुरू कर सकती हैं। बस बात यह है कि कुछ लोगों को रास्ता दिखाने की ज़रूरत होती है, समझाने की ज़रूरत होती है, और कुछ ऐसे लोग होते हैं जिनके पास थोड़ा बहुत काम करने के भी पैसे नहीं होते। जैसे आजकल हमारे बहुत सारे काम हैं जो छोटे छोटे स्टॉल लगा कर लिए जाते हैं। फ्राइज़ आपने लगानी हो तो वो उसके लिए मेरा नहीं ख्याल को इतना आपको सरमाया चाहिए। जैसे बर्गर शॉप्स हैं, ये पिज़्ज़ा शॉप्स हैं, वो आप जिसको कहते हैं ना कि कहीं पर भी एक ज़रूरी नहीं कि आप उसकी तशहीर करें, एक कोई भी एक आम सा टेबल लगा कर वहाँ भी आप जो है वो काम शुरू कर सकते हैं। तो बात सिर्फ कहने की ये है कि हमें मुआशी तौर पर अपने पाँव पर खड़ा होना होगा, बैसाखियों का सहारा ख़त्म करना होगा, क्योंकि हमें साथ साथ हमारे ये भी रिपोर्ट आई है कि हमारे जो मुल्क के जो कर्ज़े और कर्ज़ों को उतारने के लिए भी जो हमें जो कर्ज़ लेने पड़ते हैं उसकी वजह से माशी तौर पर बहुत पीछे रह जाते हैं। तो जैसे जैसे हम साथ साथ ये अपना काम करेंगे तो कभी ना कभी तो इंशाअल्लाह ताला हम अपने पाँव पर खड़े होंगे। तो बहरहाल मुझे ये बड़ी खुशाइन ख़बर लगी
اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کا بہت بڑا جو کریڈٹ ہے وہ ہمارے جو آرمی چیف ہے حافظ صاحب، یہ ان کو جاتا ہے۔ اس کے بعد ظاہر ہے جو نگران حکومت کو اس وقت لیڈ کر رہے ہیں انوار اللہ کاکڑ صاحب، انہیں اور ان کی کیبنٹ کو جاتا ہے کہ یہ ایک بڑی اچھی جو ہے وہ سرمایہ کاری جو ہے پاکستان میں ہونے جا رہی ہے۔ اور میں امید کرتا ہوں کہ یو اے ای کو دیکھتے ہوئے باقی جو ہمارے جو مسلم ممالک ہیں اور باقی جو ورلڈ کی جو کنٹریز ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ معاشی طور پر جو ہے نا اسی طرح کے جو ہے وہ معاہدے کریں گی، جس سے پاکستان کو اپنے پاؤں پر کھڑا ہونے کا موقع ملے گا۔ ناظرین، دوسری خبر یہ ہے کہ الیکشن کمیشن کے حکم پر پی ٹی آئی نے جمعے والا دن انٹرا پارٹی انتخابات کروانے کا فیصلہ کیا ہے، لیکن ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ یہ چیئرمین جو ہے وہ بلا مقابلہ ہی ہوگا۔ تو پھر یہ کون سے انتخابات جو ہے وہ ہونے جا رہے ہیں؟ ایک طرف یہی جو پی ٹی آئی کے چیئرمین ہیں وہ دوسری جماعتوں کو کہتے ہیں کہ جی وہ موروثی سیاست کرتے ہیں، وہ اپنے سامنے کسی کو آنے نہیں دیتے، تو خود بھی پھر وہ بلا مقابلہ جو ہے وہ چیئرمین بن کے بیٹھ گئے ہیں۔ تو پھر ان انتخابات کی کیا کریڈیبلٹی رہ جائے گی؟ انتخابات وہی ہوتے ہیں جس میں آپ کو اگر یقین ہے کہ آپ بہت زیادہ پاپولر ہیں تو آپ کہیں کہ جس نے بھی میرے مقابلے میں آنا وہ آئے۔ یہ نہیں کہ آپ اس کو اس قدر خوفزدہ کر دیں کہ آپ کی انٹرا پارٹی کے انتخابات میں بھی آپ کے مقابلے میں کوئی نہ آ سکے، یا آپ کسی کو برداشت ہی نہیں کرنا چاہتے، تو دل اور حوصلہ بڑا کرنا چاہیے۔ اگر آپ کو اس بات کا زوم ہے کہ آپ بڑے پاپولر ہیں تو پھر آپ کو خود کہنا چاہیے کہ جی میں خود، بلکہ یہاں تک آپ کو جانا چاہیے، جو بڑے پن کا مظاہرہ کرنا چاہیے، میں اپنی ذات کو وڈرا کرتا ہوں، جس نے آنا ہے آئے، وہ چیئرمین بنے۔ ہاں، اس کے باوجود اگر ان کی پارٹی کہتی ہے کہ نہیں، کہ آپ ہی کو ہم دیکھنا چاہتے ہیں، وہ مزے والی بات ہوتی ہے۔ یہ نہیں کہ آپ ایڈوانس میں کہہ دیں کہ جی چیئرمین جو ہے وہ بلا مقابلہ ہوگا اور باقی سیٹوں پر جو ہے وہ انتخابات ہوں گے، تو بہرحال یہ پھر وہ باقی جماعتوں کی طرح یہ بھی پھر ایک برائے نام سے انتخابات جو ہے وہ بن کر رہ جائیں گے۔ میں چیئرمین پی ٹی آئی کے بارے میں یہی اسی لیے میں کہتا ہوں کہ آپ خود ان کو یہ کہتے رہے ہیں کہ یہ نہیں میں جمہوریت نہیں ہے ان جماعتوں میں، پیپلز پارٹی میں یا مسلم یونین میں، آپ خود ان کو کہتے رہے ہیں کہ یہ جمہوریت کو پسند ہی نہیں کرتے۔ ایک طرف تو آپ ان کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں، دوسری طرف آپ بھی وہی کام کرتے ہیں چیئرمین پی ٹی آئی صاحب، تو پھر ان میں اور آپ میں کوئی تو فرق ہونا چاہیے نا۔ جب آپ ان کو اس بات پہ تنقید کا نشانہ بناتے ہیں کہ یہ ٹھیک نہیں ہے، تو پھر آپ بھی تو اپنے آپ کو ٹھیک ان سے ڈفرینٹ کر کے دکھائیں نا۔ تو وہ پریکٹیکلی آپ نے کرنا ہوتا ہے، یہ نہیں کہ کہیں آپ کچھ کریں آپ کچھ۔ بہرحال یہ کول و فیل کا جو تضاد ہے یہ ختم ہونا چاہیے۔ تو اسی طرح سے ناظرین، ملک میں سیاسی جو جوڑ توڑ ہے وہ بھی چل رہا ہے، وہ بھی عروج پر ہے۔ اور اس کے ساتھ جو اچھی خبر نہیں ہے وہ یہ ہے کہ ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ انتخابات کے کو لے کر کے نا کچھ لوگ جو ہے پھر شکوک و شبہات کا شکار ہو رہے ہیں کہ شاید الیکشن ہونے یا نہیں ہونے۔ ہمیں تو پختہ یقین ہے کہ سپریم کورٹ کے حکم پر 8 فروری کو یقینی طور پر الیکشن ہوں گے، اور جیسا کہ انہوں نے واضح طور پر تمام اداروں سے بھی کہا ہے کہ آپ نے الیکشن کمیشن کے ساتھ مل کر 8 فروری کو صاف اور شفاف انتخابات کروانے ہیں۔ مجھے یقین ہے کہ الیکشن ہوں گے اور ہونے بھی چاہیے، اور جو نظام کی جو تبدیلی ہے، حکومتوں کی تبدیلی ہے، اسی ووٹ اور بیلٹ کے ذریعے آنی چاہیے۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان کو اجازت دیجیے۔ اللہ